बेहतर ये था कि एक सब्जेक्ट वो लेते और वो सब्जेक्ट था कश्मीर। अगर कश्मीर वो कहते मेरे पास बहुत चीजें हैं बात करने के लिए मगर मेरे पास 15 मिनट है, 17 मिनट है, मैं सिर्फ एक बात पे बात करूंगा जो पाकिस्तानियों के लिए, जो खित्ते के लिए और दुनिया के लिए वेरी इंपॉर्टेंट है, और वो है मसला है कश्मीर। और फिर कश्मीर का वो उनका तकरीर जो हो उस तरीके से स्ट्रक्चर करते 15 मिनट कश्मीर। क्या तो दोस्तों, पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान ने यूएन असेंबली के अंदर एक स्पीच दी जिसमें उसने कश्मीर बहुत चिल्लाया, बट फिर भी जो पाकिस्तानी मीडिया वाले हैं, जो पाकिस्तानी आम अवाम है, उनको इमरान खान का भाषण पसंद नहीं आया। वो चाहते थे कि इससे भी ज़्यादा कश्मीर चलाया जाता ताकि दुनिया तक आवाज़ पहुँचती। तो आप इस वीडियो को देखिए, उसके बाद हम इनकी बातों पर कुछ चर्चा करेंगे। सबसे पहले हमारी आपसे रिक्वेस्ट है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। इसलिए कि अब इमरान खान साहब वही लोगों के हाथ में आ गए हैं, उसी मिनिस्ट्री के लोगों के एडवाइस फॉलो कर रहे हैं, या खैर और भी को हो, जिसके लिए एक ज़माने में मैं खुद काम करता था और मैं खुद यूएन में काम किया हूं। और मुझे पता है कि जब आपके पास 15 और 20 मिनट हैं और आप 6 सब्जेक्ट्स या 7 सब्जेक्ट्स डिस्कस करना चाहते हैं, उसका इम्पैक्ट कंप्लीटली खत्म हो जाता है, रद्द हो जाता है। बेहतर यह था कि एक सब्जेक्ट वो लेते और वो सब्जेक्ट था कश्मीर। अगर कश्मीर वो कहते मेरे पास बहुत चीजें हैं बात करने के लिए मगर मेरे पास 15 मिनट है, 17 मिनट है, मैं सिर्फ एक बात पे बात करूंगा जो पाकिस्तानियों के लिए, जो खित्ते के लिए और दुनिया के लिए वेरी इंपॉर्टेंट है, और वो है मसला है कश्मीर। और फिर कश्मीर का वो उनका तकरीर जो हो उस तरीके से स्ट्रक्चर करते 15 मिनट कश्मीर। क्या 15 मिनट बहुत है कश्मीर के लिए? क्या हुआ अभी आप 3-4 मिनट में आके वो चीजें कहने की कोशिश की, वो इंपैक्ट नहीं रहता है। तो अफसोस से ये कहना पड़ता है कि ये ब्यूरोक्रेसी के हाथ में जब आप आ जाते हैं। देखिए, मुझे याद है 1980, 79, 80 जब मैं था, जब एक मेक्सिकन प्रेसिडेंट आया और क्या किया उसने, खड़ा हुआ पूरी दुनिया के सामने और कहने लगा, लेडीज एंड जेंटलमैन, आई वॉन्ट टू टॉक अबाउट एनर्जी। माने मैं एनर्जी के बारे में बात करना चाहता हूं, आपका एनर्जी नहीं, मेरा एनर्जी नहीं, मगर दुनिया का। और फिर उसने तकरीर शुरू किया। मैं कह रहा हूं सब लोग हिल गए और सुने उसकी तकरीर। ये तो क्या है जी, 7 सब्जेक्ट्स। अब मैं बहुत सारी चीजें कह सकता हूं ईच सब्जेक्ट के बारे में। कोरोना पे उन्होंने क्रेडिट लिया, वेरी गुड, ही डिजर्व्स क्रेडिट, शाबाश इमरान खान साहब, आपने बड़ा वाकई अच्छा किया। डेट रिलीफ, इलिसिट फाइनेंस, स्टोलन वेल्थ, ये आप किसको एड्रेस कर रहे हैं? वही चोर मुल्क जिन्होंने सेफ हेवन सेटअप किया है और अब सेफ हेवन्स बंद करके अपने दारो खिलाफा खुद उधर चोरी कर रहे हैं। उधर स्टोलन वेल्थ जाता है, लंदन एक ह्यूज मनी लॉन्डर सेंटर बन गया है। उनको परवाह नहीं है, पैसे आ रहे हैं वो खर्चेंगे, और क्या आप समझते हैं वो पैसे आपको वापस देंगे? हाँ, भूल जाएं भाई। जो लोग 300 साल कॉलोनियलिज्म किया और मुल्कों को लूटा और उनका हर चीज किया, वो अब अपने कानून नहीं इंप्लीमेंट करते हैं, और वो आप समझते हैं कि वो आपका पैसे वापस करेंगे? वेस्ट ऑफ ब्रेथ उनसे ऐसी चीज एक्सपेक्ट करना और उनसे बात करना इस चीज पे ऊपर, एब्सोल्युटली। अच्छा जी, आपने कश्मीर के बारे में आपने बड़ी अच्छी बात की। कश्मीर के बारे में आप अगर ये कहते ना कि हम एविडेंस एक्यूमुलेट कर रहे हैं, आर्टिकल 30, आप पॉपुलेशन को चेंज करना चाहते हैं कश्मीर का, ये एक क्राइम है, इट्स एन इंटरनेशनल क्राइम। हम एविडेंस एक्यूमुलेट करके हम इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट ऑफ जस्टिस जाएंगे। सीधी बात करनी थी इसके बारे में, मिसाल, मगर अगर वक्त होता तो करते, मगर वो सब चीजों में, क्लाइमेट चेंज में, ये वो आप सोचिए तो सही, क्लाइमेट चेंज में यू टॉक इन 2 मिनट्स, यू कांट डू इट। बहरहाल अफसोस से ये कहना पड़ता है
کہ ان کے ارادے اتنا مؤثر نہیں ہوگا. لہٰذا میں دوبارہ بھی آتی ہوں آپ کی طرف. امپیکٹ واز نو گڈ. ٹھیک ہے, چلیے میں دوبارہ بھی آپ کی طرف آتی ہوں. ہلالی صاحب بہت مطمئن نہیں ہیں آج کے خطاب سے عمران صاحب, اور لیکن ہلالی صاحب جو بات کہہ رہے تھے کہ وہ ان سے اس بارے میں بات کرنے کی ضرورت ہے کیا ہے جو وہ نہیں مانیں گے, تو اس طرح تو انہوں نے, ہمیں کشمیر پہ بھی پتہ ہے کون سی ہماری سن لی گئی ہے, لیکن ہم ہر دفعہ مسئلے تو اٹھاتے ہی ہیں. اور یہ پچھلی بھی خطاب کی اگر بات کریں تو انہوں نے اس وقت بھی 4-5 پوائنٹس پہ پچھلے خطاب میں بھی بات کی تھی, یہاں بیٹھ کے بھی ان کی تعریف کی تھی. تو ان باتوں کا کیا اثر ہو گیا تھا, یا پاکستانی حکومت نے عمران خان کی قیادت میں کشمیر کے لیے کیا ایسا مارکا مار دیا کہ جس کا وہ مزید ذکر کرتے. ان کے پاس کہنے کو کشمیر پہ مزید کچھ ہے بھی نہیں تھا. پچھلی دفعہ جو تھا وہی باتیں اب ہیں. باقی جو بات یہ ہے جس کا ہلالی صاحب نے بھی ذکر کیا کہ انہوں نے جو آبادی کی بات کی اور نیوکلیئر وار کی بات کی, تو یہ کون سی چیزیں ہیں جو دنیا کو نہیں پتا. لیکن پرابلم یہ ہے کہ آپ یہ دیکھیں, اب یہ اکنامی کی جنگ ہے. معاشیت جو طور پہ دیکھا جاتا ہے کہ فائدہ کس کا, نقصان کس کا. پوری دنیا اس وقت خاص طور پہ ویسٹ انڈین معیشت کا غلام ہو چکا ہے. ان کے پاس دیکھیں آپ, ان کے پاس ایک بہت بڑی مارکیٹ ہے ان کی بڑی. اب وہ دیکھتے ہیں, دنیا یہ دیکھتی ہے, ویسٹ یہ دیکھتا ہے کہ ہمیں زیادہ فائدہ کس سے, ہمارا فائدہ انڈیا کے ساتھ ہے یا پاکستان کے ساتھ. ان کو ہم سے کوئی محبت تو ہے نہیں. محبت تو آپ کو اسلامی ملکوں نے نہیں آپ کے ساتھ دکھائی جن کو آپ مسلم امہ اور اپنے بھائی کہتے ہیں. اور دنیا کا ریاکشن جو بھی, ہم نے بات تو لیکن کرنی ہے نا. ہم یہ تو نہیں کہ اب ہم یہ سوچ لیں کہ چونکہ جی کسی نے ہمیں ہماری بات کو کرانا نہیں ہے, بات صرف کرنی نہیں بلکہ پورے پرزور طریقے سے کرنی ہے, اور کرنی بھی چاہیے. لیکن کیونکہ ایک وہاں جب آپ پریزنٹ ہو, موقع پہ موجود ہو, اور وہاں آمنے سامنے جو گفتگو ہوتی ہے, جو بات ہوتی ہے, وہ ویڈیو لنک میں کبھی بھی وہ تاثر آ نہیں سکتا, اس طرح سے نہیں ہو سکتا. دوسری بات یہ ہے کہ اگر وزیر اعظم مختلف پہلوؤں پہ بات نہ کرتے تو ہم یہیں بیٹھ کے ان پہ یہ تنقید کر رہے ہوتے کہ لو ایڈا ہم ایشو سے وزیر اعظم نے گالی نہیں کی تھی. ہاں جی, اس پہ بات یہ ہوتی ہے. لہٰذا وزیر اعظم نے یہ بھی سوچنا ہے, عمران خان صاحب نے, کہ میرے لیے کون کون سے ٹاپ پریورٹی ایشوز ہیں, میں ان پہ بات کروں. جو انہوں نے مناسب سمجھا وہ کہہ دیا, جس کا انہوں نے سمجھا کرونا پہ بات انہوں نے کرنی مناسب سمجھی انہوں نے کی. انہوں نے ملکی حوالے سے جو جو بہتر پوائنٹ انہیں لگے ان کے کی, کیونکہ یہ تو ایک پرائم منسٹر کی ثواب دید ہے کہ وہ کیا اس پہ کرتا ہے. اور دوسرا میرا خیال ہے جو لسنرز ہیں ان کے بھی انٹرسٹ کی چیزیں نا, کہ کورونا اب ظاہر ہے پورا ہمارے لیے اللہ کا شکر ہے اس طرح مولک ثابت نہیں ہوا, لیکن ورلڈ وائڈ تو ظاہر ہے لوگوں کے لیے سب سے بڑی آفت ہی وہ بنا. بالکل ایسے ہی لوگ اس پہ بات تو سننا چاہیں گے. ٹھیک ہے سمینہ, لیکن جو بیوروکریسی والی بات ہے نا, ہلالی صاحب کیونکہ خود اس منسٹری میں رہے ہیں, وزارت خارجہ, انہوں نے ہمیشہ اپنی کارکردگی چھپانے کے لیے بھی اس طرح کے کام کیے ہیں کہ حکومتوں کو غلط جو ہے نا راستہ دکھایا, یا حکومتوں کو غلط حقائق پہنچائے ہیں. تو اس لیے یہ ساری چیزیں ہیں. یہ اتنا بڑا فورم تھا کہ وزیر اعظم جو ہے انہوں نے یہ دیکھ کے کرنا تھا. جی لالی صاحب, آپ کہہ کیا رہے ہیں کہ آپ سمجھتے ہیں کہ منسٹری والے غلط دیتے ہیں اور آپ بیٹھ کے اس پہ جج کرتے ہیں کہ انہوں نے غلط دیا, اور آپ پاسٹ کی بات کر رہے ہیں. میں کہہ رہا ہوں آپ کو کہ امپیکٹ کیا ہوتا ہے لوگوں پہ. آپ اگر 15 چیزیں کے بارے میں بات کریں تو ایک امپورٹنٹ ایشو پہ جو وائٹل ایشو ہے پاکستان کے لیے, ورلڈ پیس کے لیے, یو این پیس کے لیے, ریجنل پیس کے لیے, اس پہ آپ 2 منٹ دیتے ہیں, کلائمیٹ چینج کو 2 منٹ دیتے ہیں, اور کریڈٹ کو ڈیٹ ریلیف کو 2 منٹ دیتے ہیں. بات اصل یہ ہے کہ آپ کو اس چیز پہ بات کرنا چاہیے جو آپ کے ملک کو ٹربل کر رہا ہے, جو آپ کے لوگوں پہ اثر ہو رہا ہے. اور میں سمجھتا ہوں اس وقت کشمیر پہ جو ہو رہا ہے اور جو کشمیر کا نتیجہ جو ہوگا, وہ خود کہہ رہے ہیں ان سو مینی ورڈز کہ ہم ہر حد تک جائیں گے کشمیر کو ڈیفینڈ کرنے اور لوگوں کو مدد کرنے. ہر حد تک مطلب کیا ہے؟ میں کہتا ہوں شیری مزاری صاحب کی ساری باتیں, یہ میرا سر ہلالی صاحب, شیری مزاری صاحب یہی کہہ رہی ہے نا. سر میں یہی گزارش کر رہا ہوں کہ وہ بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں, آپ نے بھی بالکل ٹھیک کہا, لیکن اس کو صحیح کس نے کرنا ہے؟ حکومت نہیں کرنا ہے نا. حکومت اب اگر پرائم منسٹر نے جو تقریر کی ہے وہ ان کی پریورٹیز شو کرتا ہے. اگر ان کی پریورٹیز میں 2 منٹ یا 3 منٹ میں کشمیر ختم ہو جاتا ہے تو اس میں میں یا آپ کیا کر سکتے ہیں؟ نہیں سر, اتنا تو نہیں. چلیں 10 منٹ میں آپ میں تو نہیں کہہ رہا ہوں کہ آپ کا قصور ہے, میں نہیں کہہ رہا ہوں آپ کا یا میرا قصور ہے عمران. میں صرف کہہ رہا ہوں کہ بالکل اس وقت
ਤਾਂ ਦੋਸਤੋ इमरान खान ਨੂੰ पाकिस्तान के एक पत्रकार हिलाली बता रहे हैं कि यूएनए के अंदर इमरान खान को कैसे स्पीच देनी चाहिए थी। हिलाली का कहना है कि यूएनए के असेंबली के अंदर पाकिस्तान को कम से कम 15 मिनट तक कश्मीर चिल्लाना चाहिए था। वैसे तो इमरान खान ने बहुत कश्मीर चिल्लाया, बट इससे भी ज़्यादा चिल्लाता तो अच्छा होता। इस व्यक्ति को ये नहीं पता कि 2019 के अंदर इमरान खान ने 45 मिनट तक कश्मीर चिल्लाया था, तब उसने भारत का क्या कर लिया, अब 15 मिनट चिल्ला कर क्या कर लेता। तो हिलाली को इस बात का गिला है कि इमरान खान ने सिर्फ 5 मिनट कश्मीर के मुद्दे पर बोला और उसके बाद उन्होंने और बातें बोली। तो हिलाली चाहते थे कि पूरे के पूरे 15 मिनट इमरान खान कश्मीर के मुद्दे पर बोलते तो ज़्यादा अच्छा होता। तो दरअसल यूएनए असेंबली की मीटिंग बुलाई जाती है कि अंतर्राष्ट्रीय मंच पर अंतर्राष्ट्रीय मुद्दों की चर्चा की जाए, यानी कि ग्लोबल मुद्दों के ऊपर कुछ चर्चा की जाए। बट इमरान खान वर्गे मंदबुद्धि लोग वहां पर जाके अपना व्यक्तिगत रोना रोने लगते हैं, जो कि यूएन असेंबली का टाइम खराब करते हैं। ऐसे लोगों को तो ऐसे मंच पर समय नहीं देना चाहिए जिसको ग्लोबल के बारे में, अंतर्राष्ट्रीय मुद्दों के बारे में कोई जानकारी नहीं, कुछ बुद्धि नहीं उस व्यक्ति की, तो उस व्यक्ति को ऐसे मंच पर बोलने के लिए मौका ही नहीं देना चाहिए।